बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, टीचर, हेड टीचर, मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम। आज हम आपको एक नई अपडेट देते हैं कि अगर किसी स्कूल में आप वैकेंट सीट का मालूम करना चाहते हैं तो किस तरह करेंगे। जी हाँ, इस मौजू पर आज हम आपको पूरी डिटेल से समझाएंगे कि आपने किस तरह ये मालूम करना है कि किस स्कूल में आपके केडर की सीट खाली है और वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो गुजारिश ये है कि आखिर तक हमारे साथ रहेंगे, वीडियो को आखिर तक देखेंगे, स्किप नहीं करना, रास्ते में जंप नहीं लगाना, फिर आपको समझ नहीं आएगी। तो चलते हैं डिटेल की तरफ। लेकिन डिटेल में जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब का रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसको प्रेस करें। उसके साथ ही बेल आइकन का बटन है, उसको प्रेस करेंगे तो नोटिफिकेशन हमारा टाइम टू टाइम आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले कि गूगल की स्क्रीन आपके सामने है, हम यहाँ लिखेंगे SEDHR यानी HRMS की जो है, तो ये हमने लिखना है SEDHR punjab.government.pk। ये आपने लिखना है मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम। इस तरह आप ये मैंने लिख दिया है, और यूं ही ये आप लिखेंगे तो आपके सामने एक नई तस्वीर आ जाएगी। उस तस्वीर को इस पे आपने क्लिक करना है। इस तरह आप क्लिक करेंगे तो मेरे मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, आपके सामने ये स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम सिस पंजाब पोर्टल खुल गया है। इसको आप क्लिक करेंगे। यूं ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई स्क्रीन आ जाएगी। कोशिश करें कि आप हमारे साथ साथ रहें, और बिल्कुल अगर स्किप करेंगे तो आपको पूरी डिटेल से समझ नहीं आएगी कि किस तरह आप सीट जो है उसकी मालूम कर सकते हैं कि कहाँ सीट खाली है। आप किसी भी ज़िले, किसी भी स्कूल, किसी भी तहसील में आप के स्कूल में जाके आप सीट का पता कर सकते हैं। प्राइमरी स्कूल में भी, मिडिल स्कूल में, हाई स्कूल में। ये नेट ऐसा खुल रहा है क्योंकि अभी सर्वर इसका ज़्यादा बिज़ी है। सारा काम सर्वर का होता है, तो यानी जो इसका काम करने वाला सर्वर, नाम लड़के का नाम ही है। तो कोशिश करें, ये जिस तरह खुल रहा है स्लो है थोड़ा सा, लेकिन आपके साथ ही मैं सारा कुछ ये कर रहा हूँ। तो नाजरीन, ये जब खुलेगा तो हमने ये ऊपर 3 लाइनें हैं, इसको हमने क्लिक करना है। ये 3 लाइनों को क्लिक करेंगे, आपके सामने ये चीज़ आ जाएगी, समरी, अटेंडेंस, स्टूडेंट, टीचर, स्टाफ, सैंक्शन पोस्ट, ई ट्रांसफ़र, वॉच लिस्ट। तो आपने वॉच लिस्ट को क्लिक करना है इस तरह, जिस तरह मैं कर रहा हूँ क्लिक। आपके सामने एक नई टैब खुल गई है, ये ज़िला वाइज। अब आप ये देखें, आपके सामने ये ज़िले के पूरे पंजाब के ज़िले हैं। तो इस तरह लिस्ट आपके सामने खुल गई है। तो आपने क्या करना है कि अपने मुतल्लिका ज़िले को क्लिक करना है। जी, मैं अपने मुतल्लिका ज़िला को क्लिक कर रहा हूँ, तो ये टैब आपके सामने और टैब आ जाएगी। जी हाँ, अब ये मैंने ज़िला रहीम यार खान को क्लिक किया है, और उसके साथ उसकी तहसील, ये 4 तहसीलें हैं। अब तहसील मैं खानपुर को क्लिक कर रहा हूँ। ये मेरे सामने ये स्कूल, तहसील के स्कूल हैं, मरकज़ आ गए हैं कि मरकज़ कितने हैं, और सेकेंडरी विंग। ये मरकज़ जो आपका मरकज़ है उसको आप क्लिक करेंगे
تو میں اپنے مرکز کو کلیکٹ کرتا ہوں، فرض کیا کسی مرکز کو میں کلیکٹ کر دیتا ہوں آپ کے سامنے، پھر اس طرح سکول، اس مرکز کے جو سکول ہیں وہ لسٹ آ جائے گی۔ ایک یہ میں ایک سکول کو کلیکٹ کر دیتا ہوں۔ اب یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ سکولز کی لسٹ سامنے شو ہو گئی ہے۔ یہاں دیکھیں آپ میرے معزز اساتذہ کرام، یہ دیکھیں یہاں پر یہ پی ایس ٹی ہے، منیمم وہ کہتا ہے ریکوائرمنٹ 6 ہے اور اویلیبل 6 ہیں، یہاں پر پی ایس ٹی کی کوئی سیٹ خالی نہیں ہے۔ اسی طرح آگے دیکھیں ای ایس ٹی ایس ای ایس سی عربک، یہاں پر ایک سیٹ ریکوائرمنٹ ہے اور اویلیبل نہیں ہے، تو یہاں پر سیٹ خالی ہے، عربک کی سیٹ خالی ہے، یہاں پر بندہ اپلائی کر سکتا ہے۔ اسی طرح فزیکل کی جہاں سیٹ ہے تو یہاں پر ریکوائرمنٹ ہے اور یہاں پر اویلیبل کی لسٹ میں یہ نہیں ہے۔ آپ کو میں زوم کر کے دکھا رہا ہوں، یہ جو جہاں پہ ریڈ کیٹیگری ہوتی ہے، میں نے یہ ای ٹرانسفر کے حوالے سے کی تھی، تو وہاں پر ریڈ کیٹیگری میں جو ہے باہر سے کوئی ٹیچر اس سیٹ پر تبادلہ کرا سکتا ہے۔ اسی طرح ڈرائنگ ای ایس ٹی ڈرائنگ ہے، یہاں پر ریکوائرمنٹ ہے اور آگے اویلیبل میں نہیں ہے، تو یہ سیٹ خالی ہے، یہاں پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں میرے معزز اساتذہ کرام، اسی طرح آگے اس کے پاس دیکھیں یہ اوور آل آ گئی ہے ای ایس سی آرٹس کی یہ لسٹ آ گئی ہے آپ کے سامنے۔ یہ دیکھیں یہاں پر اوور آل جو سیٹیں ہیں، یہ ٹوٹل فیلڈ ویکنٹ، یہاں پر پی ایس ٹی کی جو سیٹیں ہیں، ای ایس سی کی 2 ہیں، 2 فیلڈ ہیں، ویکنٹ نہیں ہے، اور اسی طرح ای ایس سی سائنس کی بھی 2 ہیں ریکوائر، 2 فیلڈ ہیں، ویکنٹ نہیں ہے۔ اسی طرح پی ایس ٹی آرٹس کی یہ بھی کوئی نہیں ہے۔ اسی طرح اب آپ دیکھیں ای ایس ٹی ڈرائنگ کی، یہاں پر یہ دیکھیں یہ ویکنٹ سیٹ کے خانے میں آ رہی ہے یہ۔ اسی طرح پی ای ایس ٹی جرنل کی سیٹ کو خالی نہیں ہے، اور یہاں پر فزیکل کی سیٹ یہاں پر یہ خالی ہے، اور اسی طرح ڈرائنگ کمپیوٹر کی سیٹ بھی یہاں پر اس سکول میں خالی ہے، اور ایس ایس ٹی کی سیٹ بھی ایک ہے، تو اور یہ یعنی ایک خالی ہے۔ ٹوٹل 14 سینکشن سیٹیں ہیں، 10 فیلڈ ہیں اور 4 سیٹیں خالی ہیں اس سکول میں۔ اس طرح آپ اپنی معلومات کر سکتے ہیں میرے معزز اساتذہ کرام۔ آپ کو اب پتہ چل گیا ہوگا کس طرح آپ اپنی کسی بھی سکول میں آپ ویکنٹ سیٹ کی معلومات لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کو پریس کریں، اور اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، اس کو پریس کریں تاکہ ہمارا نوٹیفیکیشن جو ویڈیو ہم نئی کریں گے تو اس کا نوٹیفیکیشن ٹائم ٹو ٹائم کو ملے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔